अस्सलाम वालेकुम। आज गुफ्तगू के इस पहले एपिसोड में मेरे साथ इंतहाई मोतबर शख्सियत हैं, बड़ी सीनियर पार्लियामेंटेरियन रही हैं और समाजी हवालों से उनका बहुत काम है। इसके अलावा पाकिस्तान से बहस से उनकी शहरियत है, अफ़गानिस्तान से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन बड़े अरसे से पाकिस्तान में हमारे अपने वसेब में खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। गुफ्तगू के इस पहले एपिसोड में मुझे ये एजाज़ हासिल है और मैं समझता हूँ और उनका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि गुफ्तगू अमजद फारूक डाह के साथ उनका जो ये मेरे पास आमद है, मैं समझता हूँ ये हमारे लिए इंतहाई खुशी की बात है और मैं आज उनको मिलवाता हूँ आपसे। और आप हैरान होंगे कि ऐसी ज़बरदस्त शख्सियत, पंजाब यूनिवर्सिटी से उन्होंने पॉलिटिकल साइंस में डॉक्टरेट की और इसके अलावा कई ओहदों पर फायज रहीं, MNA रहीं। अपने इलाके में किस तरह से उन्होंने मेहनत की और एक एक घर पहुंची, चाहे इलेक्शंस हों, चाहे फ्लड्स हों या जो भी हालात गुजरे। डॉक्टर मीना जाफर लिगारी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका जी? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। पहले तो मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारे इस गुफ्तगू के प्लेटफॉर्म से हमारे पास तशरीफ़ लाई और हमें वक्त दिया। और मैं समझता हूँ कि ये आपका जिस तरह से टाइम है और आपका यहाँ आना, ये यकीनन हमारे लिए बायसे समझता हूँ कि बरकत बहुत है। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया और मैं आपको मुबारकबाद भी कहना चाहती हूँ। ये आपका पहला एपिसोड है, अल्लाह आपको कामयाब करे और इंशाल्लाह आगे भी आपके ऐसे अच्छे अच्छे मसाइल के लिए, नेक लोगों के लिए ज़रिए आप अपने मैसेज कन्वे करें पूरा हमारे पाकिस्तान कौम के लिए। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। तो बस हम मुख्तसर सा ये जो पॉडकास्ट का सिलसिला है उसमें मैं चाहूँगा कि ज़ाहिर है आपकी समाज के हवाले से जो खिदमात हैं वो एज ए पॉलिटिशियन भी बंदा करता है, उसके अलावा भी बहुत से ऐसे ओहदों पर बंदा मुतमक्किन रहता है और काम करता रहता है जिससे आवाम को फ़ायदा होता रहे और अपना बंदा डिलीवर करके यहाँ से जाए इस दुनिया से। मेरा ये सवाल है, मैं आज पॉलिटिक्स को कुछ ज़्यादा डिस्कस नहीं करना चाहता। मैं चाहूँगा कि मुझे आप ये बताएं कि बड़ा आदमी कौन है? एक मजदूर है, एक वजीर आजम है, एक गवर्नर है, एक जो है किसी भी ओहदे पर है, वो बड़ा आदमी किसे हम कहेंगे? मुझे तो आप गलत बंदे से सवाल कर रहे हैं क्योंकि इस अल्फाज से मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम है। बड़ा तो सिर्फ मेरे हिसाब से एक ज़ात है, अल्लाह है, लेकिन आदमी का आपने नाम लिया, आदमी ओहदे से बड़ा नहीं होता। मेरे हिसाब से हर वो शख्स बड़ा है जिसका दिल बड़ा हो, और वही बड़ा है जिसका दिल बड़ा हो, पर वो जिस ओहदे में हो, वो अमीर हो, गरीब हो, वो अल्लाह के करीब होता है। और दिल बड़ा होने में मेरा मतलब ये सिर्फ नहीं है कि आप दिल बड़ा करके एक पास, लेकिन उसकी खिदमत, मेरे हिसाब से एक शख्सियत मेरी ज़िंदगी में जो मुझे मुतासिर किया है वो जाफर लगारी था, जो उसको अल्लाह के बंदे के लिहाज से मैं हमेशा बड़ा समझती हूँ। और हुए उसके इसलिए नहीं कि वो एक सरदार था या एक बहुत माशाल्लाह सक्सेसफुल पॉलिटिशियन, लेकिन क्योंकि वो एक इंसान नेक था, वो इस दुनिया को आखिरत के साथ साथ कोशिश किया चलने के लिए और अपने आखिरत को हाजिर हुजूर रख के इस दुनिया में उसने जिंदगी किया है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं कि पाकिस्तान में जो मौजूदा हालात हैं, महंगाई, एक अजीब तूफान है, IMF का प्रेशर है, सारी चीज़ें अपनी जगह पर, लेकिन इस वक्त हमारे नौजवानों को आप क्या नसीहत करेंगी? नौजवानों को क्या कहेंगी कि उनको अब क्या करना चाहिए? महंगाई का रोना रोते रहें या कुछ और करें? वैसे ये तो आपने बहुत बड़ा सवाल मुझसे किया है। मेरा हमारे तकरीबन ओवर 50% अब नौजवान है, यूथ जिसको हम कहते हैं, और यूथ बजात खुद एक पावर है। और दुनिया अब एक ये कंप्यूटर साइंस बिल्कुल, और जितना हम डिस्टेंस वाइज दूर रहे हैं या है, अब उतना ही दुनिया इकट्ठे हुए हैं नज़दीक एक दूसरे के साथ। हमारे यूथ के पास एक्सेस है, मैंने ये देखा है, क्योंकि हम विलेज में भी काम करते हैं, शहरों में भी देखते हैं, एक्सेस है, नॉलेज कुछ पहले से बहुत ज़्यादा है, लेकिन
ہماری یوتھ کے لیے وہ پروسیس، ایک نالج کا پروسیس جو ہونا ہے وہ سیالت ابھی تک ان کو نہیں ہے، ان کے پاس وہ ابیلٹی نہیں ہے، کیونکہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم ابھی بھی کافی بہت پیچھے ہے، اور اسکولس تو بنتے ہیں بٹ فیسلٹیز بنتے ہیں لیکن اس میں کوالٹی نہیں ہوتا. انفارچونیٹلی آئی تھنک آئی کین جنرلائز اباؤٹ دس. یہ ایک پورشن ہے ڈاکٹر صاحبہ. دوسرا پورشن یہ ہے کہ نوجوانوں کو ان محدود وسائل میں جو ان کے پاس ہیں، جو ان کو ملک دے رہا ہے، ریاست دے رہی ہے، اس میں بھی ان کو کیا کرنا ہے. ایک کنبہ ہے، ایک گھر ہے، اس میں کتنے لوگ جو ہیں وہ کمانے والے ہوں تو وہ گھر چلے گا. پہلے تو میرا ایڈوائس یہی ہوگا ہر نوجوان کے لیے، جو آپ کے آس پاس ہے اسی سے آپ کوشش کریں کہ آپ اپنا ایک صحیح طریقے سے ایجوکیشن حاصل کریں. محنت میں شاید آپ کو 20 گھنٹہ کام کرنا پڑے، ہم نے سب کیا ہے زندگی میں، اور جس نے نہیں کیا ہے وہی پیچھے رہ گیا ہے. اور آپ ایجوکیشن سسٹم اویل کریں، کوشش کریں کہ شارٹ کٹ نہ لے. یہ میرا سب سے بڑا ایڈوائز ہے. پیسے کے پیچھے نہ رہے، کوالٹی کے پیچھے رہے، خود کو امپروو کرے. اس کے لیے آپ کو نہ وسائل چاہیے نہ پیسہ چاہیے، آپ کے صرف اپنے آس پاس سے سیکھ لیں، اور اس کے لیے نہ آپ کو ڈگری کی ضرورت ہے. ہمارے نوجوان میں ابیلٹی بھی ہے اور ماشاءاللہ ایک سینس بھی ہے، اور یہ لوگ پیدا ہوئے ایک آزاد ملک میں، تو ان کے لیے میرے خیال کافی ہم خود کو محدود نہ کریں. مشکلیں ہمیشہ آئے گا، کہیں نہیں کہیں ضرور آپ کے آس پاس رہے گا، لیکن ہمارا چیلنجز باعث ایک انسان یہ ہے کہ ہم اس مشکلوں کو آسان اپنے لیے کیسے بنائے. لہٰذا ہم اسمال بزنسز کھول سکتے ہیں. یعنی کچھ نہ کچھ نوجوانوں کو اٹھنا ہے اور روزانہ کچھ کر کے دکھانا. یہ نہیں کہ 12 بجے تک میں سو جاتا ہوں اور رونا روتے رہے مہنگائی کا، کسی اور کے اوپر پوائنٹ گورنمنٹ کیوں نہیں کرتا. وہ نہیں، اللہ کا نام لے کے اپنی مدد اپنی ذات سے شروع کیا جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے امریکہ میں بڑا وقت گزارا، باہر کے ملکوں کے آپ کے وزٹس ہیں، اللہ نے آپ کو بہت موقع دیا، آپ نے سفر کیا، تو آپ نے کیا دیکھا ہے کہ پاکستانی نوجوان اور امریکن نوجوان، اس میں کیا فرق ہے، کیا اس سوسائٹی میں فرق ہے؟ یہ ضرور بتائیں. امریکہ میں آپ 14-15 سال کے بعد آپ کے اوپر واجب ہے کہ آپ اپنا خود کام کریں. 16 کے بعد تو آپ کسی کی ذمہ داری نہیں ہے، اپنے آپ کی ہے. الحمدللہ میرا ایک ایسٹرن بیک گراؤنڈ تھی، پھر بھی اللہ نے میرے اوپر ہمارے لیے تھوڑا سا آسانی تھا. لیکن میں نے خود تقریباً 12 سال کی تھی جب میں نے کام شروع کیا تھا. وہ تو اس وقت شوق کی تھی، لیکن 18 کے بعد اگر آپ اپنا پہچان نہیں بناتے، آپ سوسائٹی کا آپ حصہ ہی نہیں بن سکتے. آپ ایسے ادھر نہیں کہہ سکتے کہ میں 18 سال ہوں، گھر میں ہوتی ہوں اور میں کچھ کرتی نہیں ہوں. یہ ہو ہی نہیں سکتا. ادھر آپ کا ایک بالکل اپوزٹ امیج جاتے ہیں. کئی بار ہم وائس اسٹوڈنٹ بھی، شاگرد بھی رہے ہیں، کام بھی کیا ہے. پر جب میرا یونیورسٹی ہوا میں نے خود 2 جاب بھی کیا ہے اور اسکول یعنی آپ جاب بھی کرتی رہی ہیں، پڑھتی بھی رہی ہیں، باوجود اس کے کہ آپ کے پاس وسائل بھی تھے. الحمدللہ. اور میرے گھر میں کیونکہ ایسٹرن گھر تھا نا، وہ نہیں تھا کانسیپٹ کہ 18 کے بعد نکل جاؤ. لیکن ادھر جو ہے ہمارے یوتھ تقریباً لیزی ہے، کوشش کم کرتے ہیں. میں تو کہتی ہوں کسی جاب میں شرم نہیں ہے. چلو تمہیں دفتر میں جاب نہیں ملتا، جا کے مزدوری کرو، ملتے ہیں. ہم بھیک مانگتے ہیں، ہم قرضہ لیتے ہیں، ہم خود اپنی سوچ کو بہت بڑا بناتے ہیں. میں جب میرا حیثیت نہیں تھا اسکول میں جب جاتی تھی، جب میں قرضے سے کام نہیں چلاتی تھی، میں اتنا ہی خرچہ کرتی تھی جتنا میرا پے چیک ہوتا تھا. سو وائی ناٹ ادھر. بہت مہربانی. میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ گفتگو کے اس پہلے ایپیسوڈ میں ہماری آج جو مہمان تھیں ڈاکٹر مینا جعفر لغاری، ان سے ہماری آج کی گفتگو ہوئی ہے. اور میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کا جب بھی ملتان کا دورہ ہوگا آپ ہمیں ضرور ٹائم دیں گے. اور آج کی بڑی مختصر گفتگو تھی اور تھوڑے سے ٹائم میں ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ سے یہ وقت لیں. نیکسٹ انشاءاللہ آپ سے ضرور ٹائم. آپ کی بھی بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ اینڈ وش یو آل دی بیسٹ.